दूसरे अशरे का पहला दिन यानी 11वां रोजा, पहला अशरा अब दूसरा अशरा। और हर शख्स नहीं चाहता कि मेरे दिल की आसें पूरी हों, उम्मीदें पूरी हों, चाहतें पूरी हों, कि मुझे वो मिले जो किसी को ना मिले। हाँ, मुझे वो मिले जो किसी को ना मिले। ये पढ़ेगा, ये करेगा, और उसमें सिर्फ 2-3 मिनट लगते हैं सारे, जो मैं आपको बताने लगा हूं। फरमाया अमल से पहले दुआ कबूल होती है, अमल के दरमियान दुआ कबूल होती है, अमल के बाद दुआ कबूल होती है। 11वें रोजे में ये अमल आपको मैं दे रहा हूँ, छोटा सा अमल है। मेरी कोशिश होती है छोटी छोटी चीजें हो, ऐसी चीजें जिसमें मशक्कत ना हो, या हो तो हल्की सी हो। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दूसरे अशरे का पहला दिन यानी 11वां रोजा, पहला अशरा अब दूसरा अशरा, और उसका पहला रोजा। क्या ख्याल है, हर शख्स नहीं चाहता जो मांगो मिल जाए, हर शख्स नहीं चाहता जो मुराद हो पूरी हो जाए, और हर शख्स नहीं चाहता कि मेरे दिल की आसें पूरी हों, उम्मीदें पूरी हों, चाहतें पूरी हों। सिर्फ ये नहीं, मेरी नस्लें भी आबाद हों, मेरी नस्लें भी शाद हों, मेरी नस्लें भी बामुराद हों। और सिर्फ ये नहीं कि मुझे वो मिले जो किसी को ना मिले। हाँ, मुझे वो मिले जो किसी को ना मिले। हर शख्स ये चाहता है। मैं आज आपको रमजान के इन सातों में एक ऐसा तोहफा देना चाहता हूँ जिसके बारे में रिवायात में आता है, जो बंदा ये पढ़ेगा उसके जरिए से इंसानियत को रिस्क दिया जाएगा। उसके जरिए जो वो जरिया बन जाएगा, देता अल्लाह है, उसके जरिए से इंसानियत को रिस्क मिलेगा। और मैं अपने अल्फाज की गलती की इस्लाह करूं, इंसानियत नहीं, मखलूक। आप देखें, मखलूक तो बंदे तो मुख्तसर है ना, इंसान, समंदर की मखलूक, हवाओं की मखलूक, फजाओं की मखलूक, जिन्नात और पता नहीं क्या मखलूक, उसकी वजह से मखलूक को रिस्क मिलेगा। और दूसरा फायदा क्या बताया कि वो जो मांगेगा कबूल होगा। और तीसरा फायदा ये बताया, अल्लाह उसको बुरी मौत से बचाएगा। बुरी मौत, जिल्लत की मौत, अल्लाह उससे बचाएगा। और फरमाया कि जो बंदा ये पढ़ेगा, ये करेगा, और उसमें सिर्फ 2-3 मिनट लगते हैं सारे, जो मैं आपको बताने लगा हूं। और फिर सोचें, इतनी बड़ी दुआ, रमजान की घड़ियां, और फिर जितना रमजान गुजरता जाता है ना, याद रखिएगा, उतनी कबूलियत की ताकतें बढ़ती जाती हैं। फरमाया अमल से पहले दुआ कबूल होती है, अमल के दरमियान दुआ कबूल होती है, अमल के बाद दुआ कबूल होती है। और जो अमल के दरमियान दुआ कबूल होती है उसकी ताकत सबसे ज्यादा होती है। पहला अशरा गुजर गया, दूसरा अशरा अमल के दरमियान है, इसके दरमियान दुआ कबूल होती है। इसके दरमियान मुझे एक जवान कहने लगा, एक साहब मुझसे कहने लगे, जी आपसे सुना था एक अमल, मैं जब भी पढ़ता हूँ उस अमल को, और जब भी पढ़ता हूँ उस अमल को, मुझे हैरत अंगेज तौर पे उसकी कबूलियत देखने को मिलती है। कभी देर हो जाए तो मेरे मांगने की कमी है, वरना कबूलियत देखने को मिलती है। 11वें रोजे में ये अमल आपको मैं दे रहा हूँ, छोटा सा अमल है। मेरी कोशिश होती है छोटी छोटी चीजें हो, ऐसी चीजें जिसमें मशक्कत ना हो, या हो तो हल्की सी हो, ऐसी चीजें जो राहत से मिले, ऐसी चीजें जिसमें यानी मेहनत थोड़ी हो और मिलना बहुत ज्यादा हो, बहुत ज्यादा। वो एक दुआ है रमजान की इन घड़ियों में, इफ्तार के वक्त, सहरी के वक्त, नमाज के वक्त। अच्छा, आप किचन में हैं, खवातीन हैं, खाना पका रही हैं, वुजू है या नहीं है, आप कहीं मसरूफ हैं, दुकानदार हैं, आप मुलाजिम पेशा हैं, आप कहीं मसरूफ हैं, आप सिर्फ काम करते हुए ये दुआ पढ़ लीजिए, और इसके पढ़ने के साथ, इस दुआ के साथ अपनी आसें और मुरादें भी उसकी बारगाह में पेश कर दें। बस आपकी कोई आसें हैं, आपकी कोई मुरादें हैं, आपकी कोई मकबूलियत है, और यकीन हो, एतमाद हो,
بے یقینی دعاؤں کی تاثیر کو ہواؤں میں پگھلا دیتی ہے، گھول دیتی ہے، ختم کر دیتی ہے۔ بے یقینی، دیکھیے ایک بندے کے پاس ایسے بندوق ہو اور سامنے نشانہ ہو، تو بندوق ہو اور ہاتھ ایسے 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 ہل رہے ہوں تو نشانہ کبھی نہیں لگے گا، بازو کانپ رہے ہوں، چاہے وہ کتنی قیمتی مہنگی سے مہنگی ہو، اور کتنی مہنگی سے مہنگی ہو، کتنی مہنگی سے مہنگی، یقین ہو کہ میرے حضور، میرے آقا کملی والے نے فرما دیا، بس اب میری کمی ہو سکتی ہے، میرے مانگنے کی کوتاہی ہو سکتی ہے، میرے جذبے کی بے یقینی ہو سکتی ہے، میرے قدم ڈگمگا گئے، میرا اپنا قصور ہے، یقین ہو۔ وہ دعا صرف 27 بار پڑھنی ہے، چاہے عطا ہوتا ہے، اور پھر روزہ ہو، رمضان ہو۔ فرشتوں کو اللہ جل شانہ فرماتے ہیں، فرشتوں ایک کام شروع کرو۔ کیا مولا؟ جو سجدہ کر رہے ہیں چھوڑ دو، جو رکوع کر رہے ہیں چھوڑ دو، جو قیام ہے چھوڑ دو۔ وہ کچھ فرشتے ایسے ہیں جو ازل سے لے کر قیامت تک سجدے میں ہی ہیں، کوئی ہیں جو قیام میں ہیں، کوئی ایسے ہیں جو دعا میں ہیں، کوئی ایسے ہیں جو تسبیحات ذکر میں ہیں، چھوڑ دو۔ یا اللہ کیا کریں؟ فرمایا میرے روزے دار کی دعاؤں پہ آمین کہو۔ کتنی عجیب بات ہے۔ اور اگر آپ یہ پڑھ لیں گے 27 بار، دیکھیں اس کے پڑھنے کے لیے ہاتھ اٹھانا ضروری نہیں، مصلی ضروری نہیں، قبلہ رخ ہونا ضروری نہیں، باوضو ہونا ضروری نہیں، یہ میں آپ کو آسانیاں بتا رہا ہوں۔ آپ کہیں مصروف ہیں، کہیں سفر میں ہیں، کہیں بیٹھے ہیں، کہیں جا رہے ہیں، کہیں بھی ہیں، اچانک خیال آیا کہ اللہ سے فلاں چیز مانگ لو، رمضان کی گھڑیاں کیش کر لوں، زندگی بھر کا عیش ہوگا، رمضان کی گھڑیاں میسر ہیں، اس کو مؤثر بنا لوں، تو آپ نے یہ 27 دفعہ پڑھ لیا۔ چونٹی رو رہی تھی، چونٹی رو رہی تھی، تو پوچھا کیا ہوا؟ تو کہا میں نے جانا ہے تک کعبہ کا طواف کرنا ہے۔ تو کیسے جائے گی؟ انہوں نے چل پڑوں گی۔ کہا نا، تو کسی کبوتر کے پر کو چپک جا، کبوتر جائے گا، پر کو چپک جائے گی، وہ طواف کرے گا، تیرا بھی ساتھ ہو جائے گا، خود چلے گی تو نہیں جا سکے گی، ساری زندگی تیری بیت جائے گی۔ اپنی دعاؤں کو ان دعاؤں کے ساتھ چپکا دے، اپنی دعاؤں کو ان دعاؤں کے ساتھ لگا دے۔ یہ عرشوں پہ قبول ہیں، قبولیت سے آئی ہیں، قبولیت سے جائیں گی، اور انشاءاللہ ہماری لغزشیں، خطائیں، اور اس کے باوجود بھی ہماری دعاؤں کو یہ ساتھ لیتے ہوئے جائیں گی، اور عرش پہ اس کی بارگاہ میں قبول کرائیں گے۔ رمضان کی گھڑیاں، پل پل قبولیت، اور ایک احساس رہے آپ کو کہ اللہ نے سارے فرشتوں کو روزے دار کے لیے فارغ کر دیا۔ اللہ کہتا ہے جا آمین کہہ۔ تو معلوم ہوا اگر آمین کہنا ہے تو پھر دعائیں اتنی مانگے کہ فرشتے آمین کے لیے تو فارغ بیٹھے ہیں، تو ہم نے فرشتوں کو آمین پہ لگایا ہی نہیں، تو فرشتوں کو آمین پہ لگائیں، اتنی دعائیں مانگے، اتنے عمل کریں، اتنا اپنے آپ کو عبادات میں، روحانیت میں، کیفیات میں مصروف کریں، مشغول کریں، دعائیں مانگیں، اتنا مانگیں، خوب مانگیں، بہت مانگیں، پھر 27 دفعہ پڑھ کے پھر مشغول ہو جائیں۔ بہت ملتا ہے، بہت ہے، وہ سچا ہے، وعدوں کا سچا ہے، دینے میں سچا ہے۔ ہم سچے بولوں کے ساتھ اپنی چھوٹے ٹوٹے پھوٹے بول ساتھ آسیں امیدیں لگا دیں، کریم قبول کر لیتا ہے، کریں گے انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔